सियासी मैदान की हर बड़ी खबर से आगाह रहने के लिए हमारे चैनल आजाद सियासत को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। अंसार अब्बासी साहब की जो खबर है कि पीटीआई अपने बुनियादी मुतालबात से पीछे हट गई है, मिसाल के तौर पे फौरी इलेक्शन, मिसाल के तौर पे गुज़श्ता इलेक्शन की तहकीकात, इस खबर को बहुत गौर से पढ़ना चाहिए, इसलिए कि अब्बासी साहब की जो खबर है वो सिर्फ खबर नहीं होती बल्कि उसमें बहुत से इशारे भी होते हैं। तो ये खबर इशारा है कि पावर सेंटर्स में इस बात का एहसास हो चुका है कि पीटीआई अपने मुतालबात से चूंकि पीछे हट गई है, तो अब उसके रद्द अमल में मुमकिन है कोई रिलीफ किसी तरह का उनके लिए ज़ेर गौर हो। और अगर ऐसा हो जाए तो बहुत अच्छा है, क्योंकि पाकिस्तान की सियासत में जितना जहर आ चुका है, इस जहर के साथ तो कोई मईशत सेहतमंद नहीं रह सकती। मैं दयानतदारी से समझता हूं कि पाकिस्तान में लोगों को इस बात का अंदाजा ही नहीं है कि उनका मौशी चैलेंज आज जो है सो है, लेकिन आने वाले वक्त में उसकी क्या शक्ल और क्या नौयत होने जा रही है इसका उन्हें अंदाजा नहीं है। चाइना इस वक्त वहां पे जो रोजमर्रा के इस्तेमाल की चीजें हैं, वो बनाने वाली जो फैक्ट्रीज हैं, वो फर्नीचर हो, वो पर्दे हों, वो जूते हों, वो कपड़े हों, वो ब्लैंकेट्स हों, पिलो कवर्स हों, गाड़ियां हों, रूम कूलर्स हों, और एक तवील फहरिस्त है, जो भी आप तस्वुर कर सकते हैं। चाइना में फैक्ट्री ओनर्स ने अब अपनी ऑनलाइन शॉप्स बना ली हैं और उनकी पॉलिसी ये है कि जो ब्रोकर है अब उसको हटाया जाए, यानी फैक्ट्री जो भी माल तैयार कर रही है वो ऑनलाइन आके बराह रास्त बेचे, ताकि दुकान की और ब्रोकर की जरूरत खत्म हो जाए। उसके लिए पाकिस्तान कितने टैरिफ लगा सकता है, कब तक लगा सकता है? अमेरिका ने मिसाल के तौर पर टैरिफ लगाया चीन पर, तो क्या मिला है उसे? और पाकिस्तान के लिए बहुत मुश्किल है चाइना की माइट को रेजिस्ट करना, कि वो हर चीज पर इतनी ज्यादा ड्यूटी लगा दे कि वो लोगों के लिए नाकाबिले बर्दाश्त हो जाए उसे खरीदना। ये मुश्किल होगा पाकिस्तान के लिए। और चाइना जो है वो हर चीज टिकटॉक पर अब दस्तयाब है। तो इसका जो असर है वो मुकामी सनत पे क्या पड़ेगा? जो लोग कूलर बना रहे हैं, मोटरसाइकिल बना रहे हैं, एसी बना रहे हैं, पर्दे बना रहे हैं, कपड़े बना रहे हैं, मुकामी सनत, वो किस तरह से सरवाइव करेगी जबकि वो इतनी महंगी बिजली खरीद रही है, जबकि वहां पे लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन है, जबकि वहां सियासी जहर हर तरफ बिखरा पड़ा है। तो असल जो मामला है वो मईशत का होता है, सियासत फॉलो करती है। तो अगर मुआशरे में एक अमन नहीं होगा तो मईशत का फलना फूलना या नॉर्मल रहना मुश्किल काम है। तो कोई भी ऐसा कदम या हर वो कदम जो हमें स्टेबिलिटी की तरफ लेके जाए वो मुबारक होगा। उसकी वजह यह है कि इस वक्त बहुत ज्यादा जरूरत है कि अपनी सनत की तरफ तवज्जो की जाए और उसको प्रोटेक्ट किया जाए, वरना ये बहुत बड़ा चैलेंज बन के सामने आएगा और फिर उससे बेरोजगारी का एक तूफान आ सकता है। देखिए, ये जो कनाल्स निकालने का सिंध वाला जो मामला है, मैं पूरी दयानतदारी से समझता हूं कि यह मामला जल्दबाजी में हो गया है और ये किसी होमवर्क के बगैर हो गया है। और हमारे यहाँ ये कोई मिसाल नई नहीं है। हम समाजी और सियासी ग्राउंड प्रिपेयर किए बगैर अगर कोई बेहतरी का मंसूबा, कितनी ही बेहतरी का मंसूबा हो, अनाउंस करेंगे तो उसको रेजिस्ट किया जाएगा। कालाबाग डैम उसकी एक बहुत बड़ी और वाज़ेह मिसाल है, जो हर लिहाज से पाकिस्तान के लिए एक इंतहाई ज़रूरी मंसूबा था, इंतहाई ज़रूरी मंसूबा है, लेकिन वो सियासत की नज़र हो गया और नहीं बन पाया। गौर इस बात पे करना चाहिए कि नहीं बन पाया। इसी तरह से ये जो मंसूबा नहरों वाला है, ये भी एक शदीद सियासत और सियासी बेचैनी की नज़र होता हुआ इस वक्त तो दिखाई दे रहा है, क्योंकि पीपल्स पार्टी के लिए, जैसे मैं पहले भी अर्ज कर चुका हूं, 2008 से वो पावर में हैं और 2025 ये सबसे बड़ा चैलेंज है जो असल चैलेंज उनको आया है। और ऐन मुमकिन है कि सदर जरदारी ने जब इस पे दस्तखत किए हों, उनको भी शायद ये अंदाजा ना हो कि इसका रद्द अमल क्या आएगा, जो कि आ गया, जिसके बाद उनको फिर अपनी नेशनल पार्लियामेंट से जो उनकी स्पीच थी उसमें जिक्र करना पड़ा। और अब बिलावल भुट्टो ने भी जो ये काफी जज्बाती गुफ्तगू की है, उससे सिंध में सियासी दर्जा हरारत का अंदाजा होता है।
اچھا، لیکن اسی بات کو ایک اور طرح سے بھی دیکھ لیجئے، اور وہ یہ ہے کہ یہ معاملہ اب اتنا، یعنی جتنی اس میں شدت آ چکی ہے، تو اگر بلاول بھٹو اور پیپلز پارٹی اس منصوبے کے ساتھ کھل کے کھڑے ہوتے ہیں تو ظاہر ہے اس کی ایک سیاسی قیمت وہ ادا کریں گے. تو سیاست میں کوئی چیز مفت میں نہیں ہوتی، قیمت وصول کی جاتی ہے. تو ان کے بتانے کا یہ مطلب بھی ہو سکتا ہے، یا احتجاج کا یہ مطلب بھی ہو سکتا ہے کہ اگر ہم، یعنی پیپلز پارٹی، اگر وہ اس منصوبے کے ساتھ، ڈنڈے کے ساتھ، یعنی حکومت سندھ میں ان کی ہے، تو وہ استعمال کرنے کے لیے تیار بھی ہو جائیں، تو اس کے بدلے میں انہیں کیا ملے گا؟ بلاول بھٹو کو کیا ملے گا؟ تو ظاہر ہے ان کے پاس دلیل یہی ہے کہ اگر وزارت عظمیٰ ان کو دے دی جائے تو پھر وہ اپنی وزارت عظمیٰ سندھ کے لوگوں کو دکھا کے یہ کہہ سکتے ہیں کہ مطلب ہے کہ سندھ کو وزارت عظمیٰ ملی ہے اور یہ سندھ کے ساتھ کوئی زیادتی نہیں ہے. لیکن یہ سب کیا سرائیاں ہیں، ظاہر ہے کیا ہوگا، کس طرح سے ہوگا، حتمی طور پہ تو نہیں کچھ کہا جا سکتا. لیکن یہ سوچنا کہ ہم بلڈوز کر کے نہریں بنانے میں، نکالنے میں کامیاب ہو جائیں گے، یہ ذرا اب اس وقت مشکل لگ رہا ہے. دیکھیے، ہر پارٹی میں ایک رقابت ہوتی ہے، لیڈرز کا آپس میں ایک مقابلہ رہتا ہے. تو عالیہ حمزہ کے ساتھ بھی وہی صورتحال ہے. جب سے ان کو ذمہ داریاں دی گئی ہیں تو خود پارٹی کے بہت سے رہنما خوش نہیں ہیں اس بات سے، اور اس وجہ سے وہ نظر بھی نہیں آ رہے سامنے اب لڑتے ہوئے. حماد اظہر کا معاملہ یہ ہے کہ وہ ہوں یا کوئی اور ہو، ان کا تو معاملہ یہ ہے کہ اچھا، اگر آپ نے اب قیادت نے فلاں کو یہ ذمہ داری دی ہے تو پھر وہ جانے، اس کا کام جانے، ہم کیا کریں. تو یہ رقابت ہر پارٹی میں ہوتی ہے، وہ پی ٹی آئی میں بھی ہے. اس وجہ سے بہت سے ہمیں لوگ نظر نہیں آ رہے. دوسری بات یہ بھی ہے کہ بہت سے لوگ اس وجہ سے بھی نظر نہیں آ رہے فرنٹ پہ، کیونکہ ان کو پتا ہے کہ فرنٹ پہ آنے کا مطلب تو جیل ہے، مقدمہ ہے، کوئی بھی کاروائی ہو سکتی ہے، اور کسی بھی طرح کی نرمی کا تو کوئی سوال اس وقت دکھائی نہیں دے رہا. بہت سختی سے نمٹا جا رہا ہے ہر طرح کے احتجاج سے. تو یہ وجہ ہے کہ بہت سے پی ٹی آئی کے لیڈرز ہمیں نظر نہیں آ رہے سامنے. اور رہی بات یہ کہ علیمہ خان پارٹی کو کس طرف لے کے جائیں گی، وہ بھی سب کے علم میں ہے کہ وہاں بھی ایک رقابت ہے، ایک مقابلے بازی ہے کہ پارٹی، عمران خان کے بعد سیکنڈ ان کمانڈ کون ہے. تو یہ لڑائی جو ہے وہ ظاہر ہے ہر گروپ میں موجود ہے، دکھائی دے رہی ہے. تو یہ بھی امپیکٹ اس کا آتا ہے کسی بھی طرح کے احتجاج پہ، کیونکہ اگر ایک لیڈر آ کے احتجاج کی کال دیتا ہے تو دوسرے بہت سے لیڈرز خاموشی سے اپنے کارکنوں کو روک لیتے ہیں، کیونکہ وہ تو لیڈ نہیں کر رہے، ان کو تو وہ جگہ نہیں مل رہی، نہ خبروں میں نہ سیاست میں. تو یہ رقابت ہمیں ظاہر ہے کہ پی ٹی آئی میں نظر آ رہی ہے. لیکن ایک بات کہ انہوں نے، اس کو آپ بے شک کہیے کہ چائے کی پیالی میں ایک طوفان اٹھا رکھا ہے، بے شک یہ کہیے، لیکن چائے کی پیالی میں ہی صحیح ایک طوفان تو اٹھا ہوا ہے. یعنی ایک پکڑ دھکڑ کے مناظر، یہ نیوز کی فوٹیج میں جب تک ہمیں نظر آتے رہیں گے روزانہ کی بنیادوں پر، تو اس کا ایک امپیکٹ ظاہر ہوتا ہے پاکستان کے اندر بھی اور پاکستان سے باہر بھی. اگر کوئی وہاں پہ آنا چاہے سرمایہ کاری کے لیے تو خبریں دیکھے گا نا، اور اگر اس کو روزانہ کی خبروں میں، فوٹیج میں، تقریباً روزانہ کی بنیاد پر ہی پکڑ دھکڑ احتجاج نظر آئے گا، تو ظاہر ہے کہ وہ اپنے سرمایہ کو غیر محفوظ تصور کرے گا.